हाय एंड अस्सलाम वालेकुम, होपफुली यू आर डूइंग वेल। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे सुल्तान बाहू को। और सुल्तान बाहू के लिए सबसे पहले हम थोड़े से एमसीक्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं, देन हम इनकी शायरी पर स्विच कर जाएंगे। अच्छा, सबसे पहले तो ये कि जो सुल्तान बाहू हैं ये तीसरे बड़े शायर हैं पंजाबी की सूफियाना शायरी में। उसके बाद जो इनका असल नाम था वो बाहू था, और जो इनका लक़ब था वो सुल्तानुल आरफीन था। ठीक है, यानी कि इनको सुल्तानुल आरफीन भी बोला जाता है। और बाहू के लिए इन्होंने पर्शियन लैंग्वेज में, यानी पर्शियन लिटरेचर और शायरी में फ़ारसी की, ठीक है, उसमें अपनी जो मदर है, क्योंकि इनका जो नेम है वो मदर ने इनको दिया था, तो स्पेशल एक्नॉलेज किया बाहू नाम की वजह से, क्योंकि बाहू का मतलब है अल्लाह ताला के साथ। और अगर आप इसको उल्टा कर देते हैं, यानी कि वाओ हे अलिफ बे, तो ये वहाब बन जाता है। ठीक है, उसके बाद इनकी जो पैदाइश है वो ज़िला झंग के एक गाँव एवान था, ठीक है, उसमें हुई। इनके जो वालिद हैं उनका नाम बाज़ेद मोहम्मद, जबकि वालदा का नाम बीबी रास्ती है। और हज़रत हबीबुल्लाह कादरी और हज़रत अब्दुर्रहमान दहलवी, ये उन दोनों के यहाँ से बैत भी थे, यानी कि उनके मुर्शद रह चुके हैं। अगर आप इनकी बात करते हैं शायरी की, तो उनमें आपको सी हरफी मिलेगी। ठीक है, यानी कि जैसे हमने श्लोक को डिस्कस किया था, तो इसी तरह ये सी हरफी भी एक किस्म है। ये काफ़ी को हमने शाह हुसैन में किया था, तो इसी तरह ये सी हरफी है। अच्छा, इनकी एक छोटी सी किताब है जिसको अबियात बाहू कहा जाता है, पंजाबी शायरी की। लेकिन जो इनका कलाम है पूरा पंजाबी में, उसको सी हरफी हज़रत सुल्तान बाहू कहा जाता है। ये भी एमसीक्यूज़ में आ सकता है। और सी हरफी क्या है? हरफी जो है ना, सी उसका मतलब है 30। अब 30 हरूफ जो अरबी के हरूफ तहज्जी हैं उनकी तादाद भी 30 है। अब जो सी हरफी को शायर फॉलो करते हैं वो क्या करते हैं, वो जो 30 हरूफ तहज्जी हैं अरबी के, वो हर एक को पकड़ता है, ठीक है, और एक एक पे बंद लिखता जाता है। ठीक है, और उस बंद को अबियात भी बोला जाता है। वो जो चार चार लाइनों का, ये चार चार मिसरों का बंद होता है, उसको अबियात कहते हैं। उसके बाद हम लोग अब आते हैं इनकी शायरी पे। सबसे पहले हेडिंग हमारे पास आ जाती है सुल्तान बाहू तसव्वुर इश्क। अभी देखिए यहाँ पे बे है, यानी कि बे उन्होंने उस कॉन्टेक्स्ट में, अभी मैंने आपको बताया था हरूफ तहज्जी का एक लफ्ज़ आ गया बे, उसके साथ अब इन्होंने 4 मिसरों का एक बंद दिया होगा, इसको हम अबियात भी बोल देते हैं। होपफुली प्रैक्टिकल उससे आपको समझ में आ गया होगा। शुरू करते हैं। बे बिस्मिल्लाह इस्म लदा ए भी गहना बारा हो, कि बिस्मिल्लाह यानी कि अल्लाह ताला का नाम, गहना कहते हैं जेवर को, और भारा यानी कि कीमती। उसके बाद है नाल शफायत सरवर आलम, छुटसी आलम सारा हो। छुटसी यानी कि निजात पाना, और आलम यानी कि जहान, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात के साथ सारे आलम को, सारी दुनिया के लोगों को शफात नसीब होंगी, मतलब, और वो कामयाब हो जाएंगे। ठीक है, कामयाबी के सेंस में। उसके बाद है हदो बेहद दरूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु जेदा एड पसारा हो। जब हम लिटरेचर अपने इस्लामिक लिटरेचर को कंसल्ट करते हैं, तो उसमें हमें एक बहुत, यानी कि प्रोमिनेंट एग्जांपल मिलती है और वाक़या मिलता है कि ये आप सल्लम के लिए जो कायनात है, इसका पूरा स्ट्रक्चर जो है वो बनाया गया था। तो ये उसको यहाँ पे रेफ़र कर रहा है। हदो बेहद यानी कि दरूद आप सल्लम पे, जिसकी वजह से ये कायनात का जो स्ट्रक्चर है, ये दुनिया है, बना दी गई है। मैं कुर्बान तिना तो बाहू जिन्हा मिलया नबी सुहारा हो, यानी कि तिना यानी कि उन पे, और जिना मतलब जिनको, मिलया नबी सुहारा, सुहारा कहते हैं सबसे सोना, सबसे प्यारा, यानी कि कीमती। उसके बाद हमारे पास है मुर्शद सुल्तान बाहू। अलिफ अल्लाह चंबे दी बूटी मुर्शद मन विचलाई हूँ। चंबे कहते हैं 4 पत्ती वाले फूलों को, और मन कहते हैं दिल को। नफ़ी इसबात दा पानी मुलेज हर रंगे हर जाई हूँ। नफ़ी इसबात यानी ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी अल्लाह ताला के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं है। ठीक है, हर रंगे यानी रग, जाई कहते हैं मसाम को। अंदर बूटी मुश्क मचाया जहाँ फुल्ला पर आई हो। जहाँ यानी जिस तरह, ठीक है, मुश्क कहते हैं खुशबू को, अंदर यानी अपने अंदर, जिस्म के अंदर। और इस यानी कि जिस तरह फूलों पे खुशबू नाचती फिरती है, इसी तरह मेरे जब अल्लाह ताला के ज़िक्र के साथ मेरे अंदर जो है, वो ये जो अल्लाह ताला के ज़िक्र से पूरा सुकून या रूहानियत मुझे अता कर दी गई है। जीवे मुर्शिद कामिल बाहू, यानी जीवे यानी कि ज़िंदा रहे, अल्लाह ताला उनको उम्र दराज अता करे। जे ए बूटी लाई हो, जे यानी कि जिसने, ए मतलब ये, बूटी कहते हैं यानी कि अल्लाह ताला के जो ज़िक्र का एक पौधा है वो लगा दिया है। नेक्स्ट इज़ वहदतुल वजूद। अगेन हमें जितने सूफ़ी शायर हैं उनकी जो शायरी है उसमें ये ज़रूर मिलता है कि वो वहदतुल वजूद पर उनकी शायरी बेस कर रही होती है। तो इसमें जो इनका शेर है वो है जिस दिल इस्म अल्लाह दा चमके इश्क भी करदा हल्ले हो। हल्ले कहते हैं हमला बोलना, ठीक है, यानी अल्लाह ताला का अगर जिक्र होता है इंसान के अंदर, तो अल्लाह ताला का इश्क भी वहाँ पे आ जाता है। भा कस्तूरी, भा कहते हैं जहाँ पे, ठीक है, कस्तूरी
खुशबूदार एक खुशबू है, ठीक है। छुपदे नाही, यानी भा कस्तूरी छुपदे नाही दे रखिए से पल्ले हो। सै पल्ले, सै यानी कि सो, पल्ले यानी कि कपड़ों में लपेट के। ये खुशबूदार जो है ये हिरन से आती है, जो कस्तूरी है ना, ठीक है, और ये बहुत कीमती है। आई डोंट नो, आपको पता ही नहीं, बट ये बहुत कीमती होती है। तो और इस ये बहुत खुशबूदार भी होती है, तो उसके बारे में कह रहा है कि जो कस्तूरी की खुशबू है वो छुपती नहीं है, आप उसको चाहे 100 कपड़ों में भी लपेट के रख लेना तो उसने फैल जाना है। उंगली पीछे दीने छुपते, दीन कहते हैं दिन को, ठीक है, और दरिया ना रहंदे ठल्ले हो, यानी कि दरिया को रोका नहीं जा सकता। अस्सी उसे विच ओ असा विच बाहु यारा यार सवल्ले हो, यानी कि हम अल्लाह ताला की ज़ात में, और अल्लाह ताला ये मंसूर हिलाज वाला एक मेरे ज़हन में आ रहा है, आई डोंट नो आपको ये भी पता ही नहीं। कि इसमें आपको आई होप समझ में आ गया कि अल्लाह ताला का जो ज़िक्र है, अगर आपको अल्लाह ताला से इश्क हो जाए तो आप उसको छुपा नहीं सकते। जैसे कि आप जो कस्तूरी की खुशबू है उसको छुपा नहीं सकते, आप उंगली के पीछे दिन को छुपा नहीं सकते, आप दरिया जो है उसको नहीं रोक सकते। सिमिलर अगर आपको अल्लाह ताला से इश्क है तो आप मुंह से बोलेंगे, लाइक मंसूर हिलाज, ठीक है। आगे रब दी तलाश, ए तन रब सच्चे दा हुजरा पा फकीरा जाती हो, यानी कि ये जो तन है, ये जो जिस्म है, ये अल्लाह ताला के रहने की जगह है। अपने अंदर नजर डाल के देखो, ना कर मिन्नत ख्वाजा जर्दी अंदर आबे हयाती हो, यानी कि अगर आबे हयाती चाहिए तो फिर ज़रूरी नहीं है कि हम लोग हज़रत खिज़र मतलब ये कुरान में भी हमें रेफरेंस मिल जाते हैं, और वैसे भी आई होप कि आपको पता होगा। तो यानी कि अगर हमेशा की ज़िंदगी चाहिए तो फिर हज़रत खिज़र की मिन्नत करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आबे हयात इंसान के अंदर मौजूद है। उसके बाद शौक द दीवा बाल उनेरे, उनेरे कहते हैं अपने अंदर, लब्बी वस्त खड़ाती हूँ, लब्बी कहते हैं मिल जाने को, वस्त चीज़, और खड़ाती कहते हैं घुमी हुई, ठीक है। यानी जो चीज़ गुमी हुई है ना वो तुम्हारे अंदर है, वो अब सिर्फ शौक होना चाहिए कि मैंने उसे ढूंढना है, अल्लाह ताला की ज़ात, ठीक है। मरन थे अगे मर बाहू जिन्हा रमस पचाती, यानी कि जो इस रमस को, इस ज़िंदगी की हकीकत को पहचान जाते हैं, वो मरने से पहले ही मरने की तैयारी कर लेते हैं, पहले प्रिपेयर कर हो जाते हैं उस चीज़ के लिए। उसके बाद है हमारे पास कलमे की अहमियत। कलमे लाख करोड़ा करोड़ा तारे वली कीते से राही हो, यानी कलमे की वजह से कलमे ने बहुत से लोगों को, लाख करोड़ों को वली कर दिया, राह चलने वालों को, ठीक है। कलमे नाल बुझाए दोज़ख अग बले अज़गाई हूँ, बले यानी कि जलना, अज यानी शुरू से, अजल से, गाही यानी उस वक्त से जो चल रही है, ठीक है। कलमे नाल बहिश्तियाँ जाना नेमत सनसबाही हो, यानी कि अगर कलमे ही वाहिद चीज़ है जो जन्नत में लेके जाएगी, और जो जन्नत में नेमतें हैं सुबह शाम की, वो एक कलमे की बदौलत है। कलमे जीना कोई नेमत बाहो दोहें सराय हो, दोहें मतलब दोनों जहाना, सराय मतलब कामयाब होना, यानी दोनों जहाना पार है कलमे की वजह से। जही मतलब जैसी। फ़करते इल्म दी दौलत, इल्म बाज जो करे फ़कीर, यानी इल्म के बगैर, बाज मतलब बगैर, इल्म मतलब इल्म बाज जो करे फ़कीरी काफ़िर मरे दीवाना हूँ, यानी कि वो काफ़िर ही मरता है पागल होके। से वरियावी करे इबादत से, यानी कि 100, अगर 100 वरिया मतलब साल, यानी कि 100 साल भी अगर इबादत की जाए, अल्लाह कुनू बेगाना हूँ, कुनू मतलब से, हु मतलब है, यानी कि अगर वो इल्म के बगैर ही अल्लाह ताला की बात करे तो वो अल्लाह से फिर भी बेगाना है। गफलत कुनू ना खुले पर्दे, कुनू यानी तो, यानी गफलत की वजह से, ठीक है। खुलेस मतलब खुलना। दिल जाहिल बुतखाना हूँ, दिल वो अभी भी जहालत की तरफ बुतखाना बना हुआ है, क्योंकि इल्म नहीं है ना, तो यहाँ पे इल्म की वो बता रहे हैं कि इल्म होगा तो फ़क्र आएगा आप में। मैं कुर्बान तिना तो बापू जिन्हा मिलिया यार ये गाना हूँ, यानी तिना मतलब उनसे, और यार ये गाना मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये गाना कहते हैं यकता होने को, वाहिद, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आ जाता है जाहिरदार थे बेअमल आलमा दिन इंडिया, हाफिज पढ़ पढ़ करन तकब्बुर मुल्ला करन विड्याई हूँ। मुल्ला कहते हैं मौलवी को, विड्याई कहते हैं बढ़ाई को, गरूर करने को, ठीक है। और सावन मादे बदला मांगो फिरन किताबा चाई हो, सावन माँ कहते हैं काले बादलों को, मतलब आए बारिश बरसाई और चले गए, ठीक है। फिरन किताबा चाई हो, चाई कहते हैं उठा के, ठीक है। तो इस सेंस में वो कह रहा है कि
جو حافظ ہے وہ اپنے اوپر اس کو قرآن آتا تو وہ اس چیز پہ تکبر کر رہا ہے، اور مولوی صاحب کا ایک اپنا مان بنا ہوا ہے، اور پھر وہ کیا کرتے ہیں صرف کتابیں اٹھا اٹھا کے پھر رہے ہیں لوگوں کو پریٹینڈ کرنے کے لیے کہ دے آر پیئرس، دے آر سم تھنگ لائک دیٹ، بٹ اصل میں ایسا کچھ نہیں ہے. جتھے ویکھن چنگا چوکھا، مطلب جہاں پہ ان کو کھانے کے لیے مٹیریلسٹک چیزیں زیادہ مل رہی ہیں وہ اس طرف زیادہ ٹلٹ ہو رہے ہیں اور اس طرف جا رہے ہیں. یعنی کہ دین کو ایک اپنی تسلی کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اس طرح سے سرو نہیں کر رہے، صرف اپنی انہوں نے جو پرپسز ہیں یا اپنی جو سیلف انٹرسٹ ہیں ان کو انہوں نے مد نظر رکھا ہوا ہے. پڑھن کلام سوائی ہو، یعنی سوائی کہتے ہیں سزا سجا کے، یعنی کہ جہاں پہ ان کو ان کے سیلف انٹرسٹ کے اکارڈنگلی کچھ مل رہا ہے وہاں پہ وہ سجا سجا کے پھر راگ لگا لگا کے قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں یا نعت پڑھ رہے ہیں یا کچھ بھی، ٹھیک ہے، مطلب دین کی تبلیغ کرنے لگ گئے. دوہیں جہان نے مٹھے باہو، مٹھے کہتے ہیں تباہ ہونا، جنہ کھادی بیچ کمائے ہوں، جنہوں نے علم کو بیچ بیچ کے، ٹھیک ہے، ذکر نبی یا اللہ تعالیٰ کے ذکر کو بیچ بیچ کے کھایا، تو ان کے جو چاہے دنیا وہ چاہے آخرت وہ دونوں تباہ ہیں. اس کے بعد آ جاتے ہیں انسانی دل دی وسعت، دل دریا سمندر ڈونگے کون دلاں دیا جانے ہوں، یعنی کہ دل جو ہے وہ اتنی وسعت ہے، ان میں اتنا گہرائی ہے کہ کوئی انسان پریڈکٹ یا ایسٹیمیٹ نہیں کر سکتا کہ دوسرے کے دل میں کیا، ٹھیک ہے، یہ اتنا جو دل ہے وہ اتنا گہرا ہوتا ہے. وچے بیڑے وچے جھیرے وچے منج بہانے ہوں، بیڑے کہتے ہیں پورے شہر کو، جھیرے کہتے ہیں ٹرنچ یعنی کہ کھائیں جو سمندروں میں ہوتی ہے، ونج کہتے ہیں چپو کو، اور مہانے مطلب سیلر یعنی ملا جو ہوتے ہیں جو چلاتے ہیں کیپٹن، ٹھیک ہے. 14 طبق دلاں دے اندر تمبو وانگو تانے ہوں، 14 طبق کہتے ہیں 7 زمین اور 7 آسمان، اور تمبو یعنی کہ آسمان کی طرح کھڑا ہونا تنہا، اس طرح سے. دل دا محرم ہووے باہو سوئی رب پچھانے ہو. ہمارے پاس نیکسٹ ہے توکل دا درس، اس میں وہ کہہ رہا ہے دال دلیلہ چھوڑ وجودوں ہو ہوشیار فقیرہ ہو، دلیلہ یعنی کہ بہانے ہیلے، وجودوں یعنی کہ وجود سے، یعنی بہانے اب چھوڑ دو یا دلیلیں دینا چھوڑ دو. کیسے بن توکل پنچھی اڑ دے پلے خرچ نہ زیرہ ہو، یعنی کہ بالکل اس طرح جیسے پنچھی جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے توکل باندھ دیتے ہیں، اور پھر ان کے حالانکہ نہ ان کے پاس کوئی خرچ ہے نہ کوئی اور چیز ہے، لیکن صرف ایک تو اللہ تعالیٰ کے بھروسے اڑتے جا رہے ہیں. پھر آگے دیکھیں روزی روز اڑ کھان ہمیشہ کرتے نہیں ذخیرہ ہو، مطلب روزانہ ان کو رزق عطا کیا جا رہا ہے، روزانہ وہ کھا کے سوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ذخیرہ بھی نہیں کرتے، اور یعنی کہ ذخیرہ اندوزی کی عادت کس میں؟ ہم انسانوں میں. مولا خرچ پچاوے باہو جو پتھر وچ کیڑا ہو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ تو رزق اس کو بھی دے رہے ہیں جو پتھر میں کیڑا ہے، تو وہ انسان کو کیسے بھوکا رہنے دیں گے، ٹھیک ہے. اس کانٹیکس میں کہہ رہے ہیں کہ اتنی زیادہ توکل اور بھروسہ اللہ تعالیٰ کے ذات میں ہونا چاہیے. نیکسٹ عصری شعور دنیا داری دی مذمت. اچھا اس کے لیے جو بہت چیز امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ آپ کو اس ٹائم پیریڈ کو یاد رکھنا ہے جو سلطان باہو کا تھا، یعنی کہ اس وقت کیا تھا سب کو، کیونکہ یہ ہمارا مغل ایمپرر کا دور تھا اور زوال یافتہ بالکل اینڈ لاسٹ چل رہا تھا، تو اس میں لائک سب سے امپورٹنٹ تھا کہ جو بادشاہی ہے، یہ تخت ہے، یہ تاج ہے، وہ میرے پاس رہے. وہ باپ بیٹے کا دشمن، بیٹا باپ کا دشمن، بھائی بھائی کا دشمن، تو بس یعنی کہ سب سے امپورٹنٹ تھی دا کنگ شپ، صحیح ہے. تو اس لحاظ سے انہوں نے جو افراتفری وہ جو عالم ان کے سامنے تھا تو انہوں نے اس کو لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اب دیکھیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، ادی لانا دنیا تائیں ساری دنیا داراں ہوں، یعنی تائیں مطلب پر، ٹھیک ہے، یعنی کہ آدھی لانا دنیا پہ، اور جو ساری ہے وہ دنیا دار جو دنیا میں لوگ رہ رہے ہیں ان پہ. راہ صاحب دے خرچ نہ کیتی لین غضب دیا مارا ہوں، یعنی اللہ کے تعالیٰ کی راہ میں انہوں نے خرچ جنہوں نے نہیں کیا وہ کیا ہوگا ان کے ساتھ کہ غضب یعنی دوزخ، ان کو دوزخ میں ڈال دیا جائے گا. پیواں کولو پتر کہاوے پھر دنیا مکارا ہوں، پھٹ کہتے ہیں پھٹکار یعنی لعنت، ٹھیک ہے، کہاوے مطلب ذبح کروانے، قتل کروانے، یعنی کہ باپ جو ہیں بیٹوں کو قتل کر رہے ہیں جسٹ بیکاز آف دیئر تھرونس دیئر رول، صرف اس وجہ سے. جنہ ترک دنیا تھی کیتی باہو لیسن باغ بہارا ہوں، یعنی جنہوں نے مرنے سے پہلے دنیا یعنی دنیا ترک کرنے سے پہلے اپنی آخرت کی تیاری کر لی تھی، وہ کیا کریں لیسن یعنی کہ لیں گے، باغ بہارا یعنی جنت میں وہ چلے جائیں گے، ٹھیک ہے، اس سینس میں. دین دا نیکسٹ از آخرت دی فکر. ہسن دے کے رومن لیوی دتا کس تلاسا ہو، یعنی کہ ہم نے کس کو ہنسی دی ہے
کس کے ہونٹوں کے لیے ہم مسکراہٹ کا باعث بنے ہیں اور کس کی ہم نے دکھ لینی ہے، ٹھیک ہے، اور ہم نے کس کو دلاسا دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، وہ مخاطب کر کے مطلب انسانیت کا بتائیں کہ حال دیکھو یہ عمر بندے دی ایویں وہانی پانی جویں پتاسا، یعنی کہ وہانی یعنی کہ گزر جانی، پتاسا کہتے ہیں میٹھا، ایک کھانے کی ایٹم ہے یہ، کہ اگر آپ پتاسے کو جس طرح پانی میں ڈال دیتے ہیں تو وہ پگھل جاتا ہے، میلٹ ہو جاتا ہے، بالکل ایسے ہی عمر گزر جاتی ہے انسان کی، ٹھیک ہے. سوڑی سامے سٹ گٹیسن پلٹ نہ سکسی پاسا ہو، یعنی سوڑی کہتے ہیں تنگ، سامی قبر، سکسی یعنی کہ سائڈ پلٹنا، ٹھیک ہے، یعنی کہ تنگ قبر میں ہم لوگ کو پھینک دیا جائے گا اور پھر وہاں پہ اتنی بھی اسپیس نہیں ہوگی کہ کروٹ بدلی جا سکے. صاحب لیکھا منگسی باہو رتی گھٹنا ماسو، یعنی صاحب یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے ذات، لیکھا حساب، منگسی مانگے گا، اور ماسا کہتے ہیں ذرا سا بھی، یعنی کہ جب اللہ تعالیٰ حساب مانگے گا تو ہمارے پاس تو دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا کہ ہم یہ نیکی کر کے آئیں، ہم نے کسی کو ہنسی دی ہے یا کسی کا دکھ شیئر کیا ہے. تو اس طرح سے وہ اس جو ریفرنسنگ ہے وہ یہاں پہ کر رہے ہیں اس بات کو. کوٹ دا نیکسٹ از بے باک لہجہ، اس میں وہ کہہ رہے ہیں نہ میں بھج مسیتے وڑیا نہ تسبیح کھڑکایا ہوں، کہ نہ میں بھاگ بھاگ کے مسجد کیا ہوں اور نہ میں لوگوں کو دکھانے کے لیے صرف تسبیح کے موتی جو ہے وہ گھماتا رہا ہوں. اکو مرشد ملیا باہو اس ایمی چا بخشایا ہو، یعنی کہ مجھے صرف ایک مرشد ملا ہے اور اسی نے مجھے بخشش کا راستہ بتا دیا، یعنی کہ اسی نے مجھے نگی بنا دی ہے، ٹھیک ہے، ہیرا بنا دی ہے. دا لاسٹ از آفاقی سچائیاں، اس میں نال کسنگی سنگ نہ کریے کلنو لاج نہ لائیے ہو، یعنی کسنگی کہتے ہیں برے دوست کو، سنگ کہتے ہیں دوستی کو. لاج یعنی لاج نہ لائیے یعنی کہ بدنام نہ کرے، بدنام نہ کیا جائے، اور کل کہتے ہیں حسب نسب کو، یعنی کہ برے دوست سے کبھی دوستی نہیں کرنی چاہیے اور اپنے حسب نسب کو کبھی بھی بدنام نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جب بھی ہم برے دوست کی طرف جائیں گے تو ظاہر سی بات ہے ہم میں آتے ویسے آئیں گے تو ہمارا حسب نسب جو ہے اس طرح سے اسٹگمائزڈ ہو رہا ہوتا ہے. تم میں تربوز مول نہ ہوندے، تما ایک کڑوا قسم کا پھل کہہ لیں یا جو بھی، ٹھیک ہے، وہ بہت کڑوا ہوتا ہے. تو وہ کہہ رہا ہے کہ وہ جو کڑوا پھل ہے وہ کبھی بھی تربوز جیسا میٹھا نہیں ہو سکتا. توڑ مکے لے جائیے ہو، یعنی چاہے آپ اسے اٹھا کے مکے میں لے جائیں. کاواں دے بچے ہنس نہ تھیندے موتی چوک چگائیے ہو، جو کاواں یعنی کہ کوے کے بچے کبھی بھی ہنس کے بچے نہیں بن سکتے. ہنس کے بچے مطلب کہ وہ موتی کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو جو ہمارے کوے ہوتے ہیں ان کے بچے تو نہیں کھاتے، تو آپ چاہے ان کو جتنا مرضی موتی کھلاتے رہیں یا جتنی مرضی ان کی ٹریننگ یا کاؤنسلنگ یا کنڈیشننگ کرتے رہیں وہ کبھی بھی نہیں کھائیں گے. دا نیکسٹ از کوڑے کھونا میٹھے ہندے باہو سہ منا کھنڈ پائیے ہو، یعنی کہ جو کڑوے ویل ہیں یعنی کہ کنویں ہیں وہ کبھی بھی میٹھے نہیں ہوں گے، یعنی کہ کھارا پانی کبھی میٹھا نہیں ہوگا، چاہے آپ اس میں 100 من شکر ڈال دیں، شوگر ڈال دیں، چینی ڈال دیں، جو مرضی کر لیں، ٹھیک ہے. تو اس کانٹیکس میں بات کریں. دا نیکسٹ از مگدی گل، اس میں آپ نے جو بھی آپ کو سمجھ آئی ہے اور جس طرح سے آپ اس کو وائنڈ اپ کرنا چاہتے ہیں آپ اس کو لکھ لیں گے. دا نیکسٹ از بلے شاہ، اور وہ ہم اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.